बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमन्नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज बहुत दुख है और गुस्सा है अपने आप के ऊपर भी और अपनी ज़ुबान के ऊपर भी, क्योंकि ज़ाहिर है इंसान जो है उसकी ज़ुबान बाज़ औक़ात कहीं ना कहीं शिकवा गोई के अंदर, इकबाल ने भी शिकवा किया था शिकवा और फिर जवाब शिकवा भी सुना था आगे से। तो खैर मैंने जवाब शिकवा नहीं सुना, मैंने तो अपने ज़मीर की अदालत में ही ये देखा कि ये तो इसका और कोई मतलब निकाल लिया गया, तो मतलब वाज़ेह करने के लिए आज के इस व्लॉग की इब्तिदा इस हवाले से कर रहा हूँ। देखिए, बात ये है कि मुझे जिस तरह का दुख और तकलीफ तब थी जब आज से ठीक 2019 के अंदर फरवरी 10 फरवरी 2019 को आज के दिन में 9 फरवरी को गिरफ्तार हुआ और रिहा होके आया। और जब मैंने बाहर आके आज के दिन वो देखा सारा मीडिया वगैरह, तो मुझे इस बात की शदीद तकलीफ हुई कि मेरी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान को और पाकिस्तान की हुकूमत को और पाकिस्तान के अदारों को गाली पड़ी। और उन्होंने जनाब मतलब कि पाकिस्तान के किसी भी इदारे को, वो इदारा हमारे जो है वो किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखता हो, लेकिन उसको गाली पड़े तो वो हमें तकलीफ होती है। तो मैं तकरीबन उसके बाद 1 माह तक जो है वो हमारे साइकेट्रिक हैं यहाँ पर एक बहुत बड़े हॉस्पिटल में, बहुत बड़ा नाम है, तो उन्होंने मुझे खुद ही पुराने करम फरमाए तो खुद ही तलब फरमा लिया चाय के कप के ऊपर। तो मुझे साजिश जाके उनके यहाँ समझ आई कि वो बेसिकली ना वो मेरे दी हैब के अंदर मतलब परेशान थे। तो खैर डिस्कशन हुई हमारे को 8-10 सेशन हुए। तो डिस्कशंस के दौरान जो उन्होंने नतीजा निकाला वो ये था कि देखें, यहाँ पे हर रोज सऊदी अरब के अंदर ऐसे लोग पकड़े जाते हैं जो यहाँ से जहाँ तो भीख मांगने जाते हैं और या फिर वहाँ पे जाके तो मुख्तलिफ गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस होते हैं, तो वो पाकिस्तान का नाम को बट्टा लगाते हैं। तो आपने तो इस तरह इलीगली दूसरे ममालिक के अंदर जाने वाले लोग जो कि वहाँ से डिपोर्ट होके आते हैं, जो लोग जो हैं यहाँ से एक्सपोर्टर हैं, वो 1 नंबर माल दिखा के 10-12 नंबर माल भेज देते हैं, ये सारे इस मुल्क की रेपुटेशन के साथ खेलते हैं ना। तो आपने इनमें से तो कोई हरकत नहीं की जिसकी बुनियाद के ऊपर आप अपने ज़मीर के ऊपर इतना बड़ा बोझ लेके बैठे हुए हैं, तो निकले इससे बाहर। तो खैर उन्होंने मुझे घसीट के फिर बाहर निकाला। आज मैं दोबारा उस कंडीशन में चला गया हूँ। वो अगर हयात होते तो यकीनन आज भी लपक कर आते कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। गुफ्तगू है जी, और गुफ्तगू ये है कि मैं अगरचे बायोलॉजिकल मेरी कोई बेटी नहीं है, लेकिन सारी बेटियां अपनी बेटियां होती हैं ना। तो मुझे कोई बेटी की गाली दे तो मैं बहुत तकलीफ में होता। और गुज़िश्ता दिनों ये गाली एक खातून ने दी, और वो खातून जो है उसके बारे में जो शुनीद है वो ये है कि वो कुछ लोगों की कुर्बत की वजह से ये सारी हरकत सकनात करती हुई पाई जा रही है। मैंने उन्हें बड़ी उनके मुख्तलिफ सिफारशी साहिबान जो हैं उन्होंने मुझसे राब्ता किया, और उनमें से एक सिफारशी साहब जो हैं वो तो अस्करी जगह पे काम भी करते हैं। तो मैंने कहा यार मुझे कुछ नहीं उससे लेना देना, माजरत कर ले। जिस फोरम पे बैठ के उसने बकबक किया है उस फोरम पे वो माजरत कर ले। नहीं जी, माजरत तो नहीं हो सकती। मैंने कहा तो चल फिर आपने मेरे से बात क्यों की? बोले फिर आप मुझे किस बुनियाद के ऊपर कांटेक्ट कर रहे हैं कि इस मामले को खत्म कर दे? आप मुझे इस मामले को, मैंने कुछ शुरू किया आपके खिलाफ कोई बात, कोई एक फिक्रा भी लिखा हो, कोई एक लफ्ज भी लिखा हो, तकलीफ में मैं हूं, बड़ी शदीद दुख के अंदर हूं, ठीक है। फिर जब आपको मतलब कि उस तकलीफ और दुख के अंदर जो है, फिर मेरे मुंह से शिकवा निकल गया कि जनाब ये देखिए। अब उस शिकवे को पीपल्स पार्टी, पीटीआई और जियो के बांदर जो हैं उन्होंने खूब, जियो के बांदर के जितने भी एजेंट हैं वहां पे, सिगरेट माफिया के एजेंट खास तौर पे, आपको पता है मैं सिगरेट माफिया के खिलाफ काफी ज्यादा बोलता रहता हूं, उन्होंने भी फ्रंट से लीड किया। वैसे उसने मजहब का लिबादा ओढ़ा हुआ है, लेकिन यह है कहने का मतलब यह है कि हर एक ने पीटीआई के हाथों छीका टूटा उनके भागों, और उन्होंने भी इस पे ऊपर किया। वो अल्फाज नहीं अदा होने चाहिए थे, लेकिन बड़ी तकलीफ और दुख और शिकवे में अदा हुआ।
لیکن پھر بھی کچھ دوستوں کا، کچھ احباب کا، کچھ کرم نوازوں کا، جن کے میری ذات کے اوپر بہت زیادہ احسانات ہیں، ان کا جو بھرم تھا وہ ٹوٹا، اور مجھے بڑی شدید تکلیف ہوتی ہے جب کسی کا میں بھرم توڑوں، اور میں کئی کئی دن ڈیپ ڈپریشن میں چلا جاتا ہوں۔ میں اس وقت ڈپریشن میں ہوں، اینٹی ڈپریسنٹ بلڈ پریشر والی گولیوں کے ساتھ میں کھا کے بیٹھا ہوں۔ اب کریں گے یہ کنٹروورسی کیا ہے کہ ایک طرف بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے اور دوسری طرف آپ اینٹی ڈپریسنٹ کھا رہے ہیں، لیکن وہ پھکا مار کے بیٹھا جی گولیاں، تکلیف مجھے بہت زیادہ ہے۔ گالیاں پڑھنے کی بھی اتنی ہی تکلیف ہے جتنی کہ مجھے اس بات کی تکلیف ہے کہ مجھے ٹرولنگ سے کوئی مسئلہ نہیں، مجھے جو مرضی گالی دے دے کوئی، ظاہر ہے کہ میرے رب کا وعدہ ہے کہ میں اس کا منہ توڑوں گا آگے سے، تو وہ توڑتا رہے۔ لیکن جو دوستوں کا بھرم ٹوٹا، مطلب کہ کسی نے کوئی توجہ نہیں دلائی ایک آدھ کے علاوہ، وہ بہت ہی قریبی ہیں، نان جرنلسٹ ہیں، کہتے یہ زیادتی ہو گئی ہے آپ سے۔ میں نے کہا ہاں میرے سے زیادتی ہو گئی، تو میں اس کے لیے جن احباب کی سما خراشی یا دل آزاری، اس کے لیے بڑے صدق دل کے ساتھ جو ہے وہ معذرت چاہتا ہوں، اور میں یہ ضروری سمجھتا ہوں، میں ان کو بہت قیمتی سمجھتا ہوں اپنی زندگی کے لیے، اپنی ذات کے لیے، اس ملک کے لیے، مطلب اس معاشرے کے لیے۔ تو اگر انہیں اس کا دکھ پہنچا ہے تو میں اپنے ضمیر کے سامنے سر نہیں اٹھا پا رہا۔ لیکن اس بات کے اوپر مزید تکلیف ہوئی کہ جن کے اوپر جب کوئی عذاب ٹوٹا تو ہم نے زمین و آسمان کے کلابے ملا دیے، اور کسی کو نہیں دیکھا، کسی دوستی کو بھی نہیں دیکھا، کسی تعلق کو بھی نہیں دیکھا، ان کے ساتھ کھڑے ہوئے، ٹھیک ہے، ورچولی صحیح، سوشل میڈیا پہ صحیح، ان کے تیر کھا کے نا ذرا تھوڑا سا تکلیف ہوئی اور دکھ بھی ہوا، لیکن پہلے والا دکھ اتنا زیادہ تھا کہ یہ دکھ کوئی زیادہ نہیں محسوس ہوا۔ سیدھے دل کا آدمی ہوں، کسی کا دکھ نہیں دیکھ پاتا، اس کے ساتھ چل پڑتا ہوں، یہ دیکھے بغیر کہ وہ اس قابل بھی ہے یا اس کی شخصیت یہ ڈیزرو بھی کرتی ہے کہ نہیں۔ بہرحال جی، وہ ایک شکوہ تھا، آپ کو جواب شکوہ کا حق بھی حاصل ہے، آپ جواب شکوہ بھی کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے اس کو ایکسپلائٹ کیا ہے، میں ان کی طرف مڑ کے بھی دیکھنا گوارا نہیں کرتا۔ میں نے جو کچھ کیا، میں اپنے ضمیر کے سامنے مطمئن ہوں، میں نے جس موضوع کو بھی چننا ہوتا ہے وہ میری فل فری اینڈ انڈیپینڈنٹ چوائس ہوتی ہے۔ ہاں، یہ میں ضرور دیکھتا ہوں کہ اس وقت میرے ملک، میرے قوم اور اس کے جو مختلف ادارے ہیں ان کے لیے بہترین چیز کیا ہے، وہ میں اس کے اوپر ولاگ کرتا ہوں، کوئی مجھے ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا۔ ہاں، اخبار کے اندر جب ہم ہوتے تھے تو اگر کسی طرف سے پریس ریلیز آ جاتی تھی تو پورے اہتمام کے ساتھ اس کو شائع کیا جاتا تھا۔ وہی ہے کہ کسی کے اگر کوئی نقطہ نظر آتا ہے اور ساتھ میں یہ بھی فرمائش آ جائے کہ اس کو اون کر کے آپ اپنی طرف سے کیجئے گا، ہماری طرف سے نہ کیجئے گا، تو ہم اپنی طرف سے کر دیتے ہیں، صرف اس لیے کہ وہ کنٹینٹ ایسا ہوتا ہے کہ اسے عوام تک پہنچنا چاہیے، عوام الناس تک۔ تو بہرحال میری خواہش تھی کہ میں اس موضوع پہ گفتگو نہ کروں، لیکن میرے ضمیر نے اجازت نہیں دی کہ جو احباب اس سے ہرٹ ہوئے ہیں ان کی دل آزاری کی کھلے دل کے ساتھ اور پورے اس کے ساتھ معذرت طلب کی جائے، اور اسی پلیٹ فارم سے کی جائے جس سے ان کی دل آزاری ہوئی ہے، ٹھیک۔ اور اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔